गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, होप यू आर ऑल फाइन। आज क्लास 11th कॉमर्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनका जो सब्जेक्ट है बिजनेस स्टडीज़, उस बिजनेस स्टडीज़ के पहले चैप्टर का पहला लेक्चर लेके मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। माय डियर फ्रेंड्स, पहला लेक्चर जो आपको मालूम है कि बिजनेस स्टडीज़ का जो पहला चैप्टर है वो है बिजनेस ट्रेड एंड कॉमर्स। माय डियर फ्रेंड्स, इसी के मुतालिक हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है बिजनेस, क्या होता है ट्रेड और क्या होता है कॉमर्स। इससे पहले कि मैं मेन कंटेंट पे आऊँ, मैं आपका दोस्त सोफी रफ़ीक आपको अपनी यूट्यूब चैनल पे वेलकम करता हूँ। तो चलिए माय डियर फ्रेंड्स, जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है ये सारी टर्म्स। आप सबको मालूम होगा कि जो ह्यूमन बींग्स हैं, जो इंसान है, इंसान जब जन्म लेता है तो ये जन्म लेता है विद नीड्स एंड वांट्स, यानी जन्म तो ये लेता है लेकिन अपने साथ ये लाता है ज़रूरियाती ज़िंदगी। इन ज़रूरियाती ज़िंदगी को पूरा करना है किसी भी सूरत में। जो भी आपकी नीड्स है, आपको भूख लगी है तो आपको खाना है, आपको प्यास लगी है तो आपको पीना है, आपको ठंड लगी है तो आपको अपने जिस्म पे कपड़े ओढ़ने हैं। मतलब ये है कि जो भी आपके नीड्स हैं, जो भी आपके वांट्स हैं, उनको पूरा करना है। इन नीड्स और वांट्स को पूरा करने के लिए हर इंसान को चाहिए कि वो काम करता है, वो एक्टिविटीज़ करता है, मुख्तलिफ कामों में वो अपने आप को लगाता है ताकि इन कामों की बुनियाद पे वो अपनी ज़रूरत को, वो अपनी ज़रूरियाती ज़िंदगी को पूरा करे। सो आप देखते हैं कि हर एक इंसान, खाओ मर्द हो या औरत, कॉन्स्टेंटली, हमेशा, लगातार, कंटिन्यूसली वो किसी एक या दूसरी एक्टिविटी में एंगेज रहता है। हर एक इंसान कोई ना कोई काम करता है, उसमें वो एंगेज रहता है। सो ये काम जो आप करते हैं और उन कामों के पीछे मकसद है आपका कि आपके पास जितने भी नीड्स हैं, जितने भी आपके डिज़ायर्स हैं, जितने भी आपके वांट्स हैं, उनको आप सेटिस्फाई करें। तो इन सारे एक्टिविटीज़ को, इन सारे कामों को हम कहते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़। सो गर्ज क्या है? ह्यूमन एक्टिविटीज़ मीन्स वर्क डन बाय ह्यूमन्स, एक्टिविटीज़ परफॉर्म्ड बाय ह्यूमन्स। बट वाई? क्यों वो एक्टिविटी करे, क्यों वो काम करे? क्योंकि इंसान को काम करने की ज़रूरत इसलिए है ताकि उसकी जो ज़रूरियतें हैं, उसकी जो वांट्स हैं, उसके जो नीड्स हैं, वो पूरी हो जाए। अब आप देखते हैं कि इंसान जितने भी काम करता है, अपने दाएं बाएं आप सराउंडिंग्स में नज़र दौड़ाइए, कितने लोग काम करते हैं। कोई खेतों में काम करता है, कोई दुकान पे बैठे काम करता है, कोई फैक्ट्री में जाके काम करता है, कोई ऑफिस में जाके काम करता है। यानी कोई भी इंसान आप देख लीजिए, वो हज़ारों कामों में मुलव्वस रहता है, हज़ारों कामों में अपने आप को एंगेज करते हैं लोग। लेकिन तमाम ह्यूमन एक्टिविटीज़ की जहाँ पे हम बात है, तमाम ह्यूमन एक्टिविटीज़ को हम दो कैटेगरीज में तकसीम कर सकते हैं। कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज़ को हम कहते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज़ को हम कहते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। तो माय डियर फ्रेंड्स, इस चार्ट पे आप देख लीजिए, ये चार्ट आपको क्लियर करेगा। तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो एक्टिविटीज़ है, जो एक्टिविटीज़ हैं, ह्यूमन एक्टिविटीज़ मीन्स एक्टिविटीज़ डन बाय ह्यूमन्स, ये दो किस्म के हैं, या तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है या तो ये नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। अब सवाल पैदा होता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होते हैं और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होते हैं। तो चलिए माय डियर फ्रेंड्स, फटाफट इस स्लाइड पे आप देख लीजिए इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ दरअसल नाम ही जाहिर करता है, इनका नाम ही है, ये वो एक्टिविटीज़ हैं जो एक्टिविटीज़ एक इंसान अंजाम देता है, जो एक्टिविटीज़ एक इंसान परफॉर्म करता है इस गर्ज के लिए। इसके पीछे मोटिव ही है, इसके पीछे पर्पस ही है, इसके पीछे ऑब्जेक्टिव है कि आप अर्न करो लिविंग, आप अर्न करो पैसा, या आप अर्न करो मनीज वर्थ। सो तमाम वो एक्टिविटीज़ जो एक इंसान इस गर्ज के लिए करता है ताकि उसको लिवलीहुड मिले, ताकि उसको पैसा मिले, हम इन तमाम एक्टिविटीज़ को कहते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। आप इनकी एग्जांपल्स को देख सकते हैं। एक टीचर जब स्कूल में जाता है बच्चों को पढ़ाने के लिए, तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है, क्योंकि उसको पता है कि आज पढ़ाऊंगा मैं, कल को मुझे सैलरी मिलेगी। एक क्लर्क ऑफिस में जाता है काम करने के लिए, ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, क्योंकि वो क्लर्क ऑफिस में जाता ही है इसलिए काम करने के लिए, क्योंकि उसको वहां से पैसा मिलेगा। एक डॉक्टर जब अपने पेशेंट को क्लिनिक पे अटेंड करता है तो उसकी जांच पड़ताल करता है, उसको देखता है, उसको अटेंड करता है, उसको पता है कि मैं पेशेंट को ट्रीटमेंट कर रहा हूं, क्योंकि वो उसको फी पे करेगा तो यहाँ पे उसको पैसा मिलेगा। एक वर्कर जब फैक्ट्री में काम करता है तो उसको पता है मैं फैक्ट्री में काम करने के बाद मुझे वेजेस मिलेंगे, मुझे पैसा मिलेगा। सो जो लोग भी काम करें
اس غرض کے لیے تاکہ اس کام کے عوض میں, اس کام کے آخر پہ انہیں پیسہ ملے, تو ہم ان کو کہتے ہیں اکانومک ایکٹیویٹیز. اب جو بھی اکانومک ایکٹیویٹیز ہے, جو لوگ بھی اکانومک ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں, اکانومک ایکٹیویٹی کا اینڈ رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ جو لوگ بھی اکانومک ایکٹیویٹیز کرتے ہیں پیسہ ارن کرنے کے لیے, لیولیہڈ کمانے کے لیے جو لوگ کام کرتے ہیں, تو اس کا اینڈ رزلٹ ہوتا ہے پروڈکشن اینڈ ڈسٹریبیوشن آف گڈس اینڈ سروسز. یا تو اس سے پروڈیوس ہو جائیں گے گڈس اینڈ سروسز, یا پھر ڈسٹریبیوٹ ہو جائیں گے گڈس اینڈ سروسز. مائی ڈیئر فرینڈس, ہوپ کہ آپ نے اکانومک ایکٹیویٹیز کو سمجھا ہوگا. تو چلیے نان اکانومک ایکٹیویٹیز کیا ہوتے ہیں؟ نان اکانومک ایکٹیویٹیز, نان اکانومک ایکٹیویٹیز ٹوٹل اپوزٹ ہے اکانومک ایکٹیویٹیز کے. یہ وہ ایکٹیویٹیز ہیں جن ایکٹیویٹیز میں کبھی بھی انسان کو لیولیہڈ نہیں ملتا, کبھی بھی انسان کو پیسہ نہیں ملتا. یہ وہ ایکٹیویٹیز ہیں جن کے کرنے کے بعد آپ کو کبھی پیسہ نہیں ملے گا, لیکن پھر بھی آپ کیوں کرتے ہیں؟ یا تو آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں اپنی سوشل نیڈس کو, آپ سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں اپنی سائیکالوجیکل نیڈس کو, یا آپ سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں اپنے ریلیجس نیڈس کو, یا آپ سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں اپنے ایموشنل نیڈس کو. سو یہ پرپز جو ہے ان ایکٹیویٹیز کا, ان کا پرپز قطعی نہیں ہے ٹو ارن منی. آپ کو کوئی مانیٹری ریوارڈ, میٹیریل گین یا کوئی میٹیریل ریوارڈ آپ کو نہیں ملے گا, بلکہ یہ کام آپ کیوں کرتے ہیں؟ یہ آپ کرتے ہیں ڈیو ٹو لو, ڈیو ٹو افیکشن, ڈیو ٹو پیٹرائٹزم, ڈیو ٹو سمپیتھی, ڈیو ٹو ریلیجن, ڈیو ٹو چیریٹی اور ادر سینٹیمنٹس. ایسے ہی کچھ سینٹیمنٹس ہیں آپ کے پاس جو آپ کو مجبور کرتا ہے یہ کام کرنے کے لیے. مائی ڈیئر فرینڈس, آپ کو میں ایگزامپل سے سمجھاؤں گا. ایک مدر کی ایگزامپل آپ لے لیجئے. ایک مدر جب گھر میں کھانا پکاتی ہے اپنے بچوں کے لیے, تو اس کے پیچھے ہوتا ہے پرپز, اس کو اپنے بچوں کا لو ہے, اپنے بچوں کے ساتھ سمپیتھی ہے, اپنے بچوں کا اس کے پاس افیکشن ہے. تو ڈیو ٹو دس لو اینڈ افیکشن شی کوک. اب یہ ماں جو کام کرتی ہے, کھانا پکاتی ہے, تو یہ نان اکانومک ایکٹیویٹی ہے. لیکن اگر یہی ماں ہوٹل میں جا کے پکائے گی, وہاں اس کا پکانا اکانومک ایکٹیویٹی بن جاتا ہے, لیکن یہاں اس کا پکانا نان اکانومک ایکٹیویٹی ہے. مائی ڈیئر فرینڈ, ایک ڈاکٹر اگر کلینک پہ جا کے کسی پیشنٹ کا علاج کرتا ہے وہ اکانومک ایکٹیویٹی ہے, لیکن اگر یہی ڈاکٹر اپنے بیٹے کا علاج اپنے گھر میں کرتا ہے, اس کا بیٹا بیمار ہو رہا ہے, اس کی بیٹی بیمار ہو رہی ہے, تو ان کا وہ علاج گھر میں کرے گا, اس کو وہاں پہ پیسہ نہیں ملے گا. اٹ از اونلی بیکاز آف لو اینڈ افیکشن وہ اپنے بچوں کا علاج کرتا ہے. تو اس ڈاکٹر کا بچوں کو دیکھنا نان اکانومک ایکٹیویٹی ہے. آپ مسلمان ہیں تو مسجد جاتے ہیں, آپ نان مسلم ہیں, آپ پنڈت ہیں تو آپ ٹیمپل جاتے ہیں, آپ کرسچن ہیں تو آپ چرچ جاتے ہیں, آپ سکھ ہیں تو آپ گردوارہ جاتے ہیں. کیوں آپ جاتے ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ آپ کو کوئی پیسہ تو نہیں ملے گا نا. آپ اپنے لیول پہ عبادت کرنے جاتے ہیں, مندر میں, مسجد میں, گردوارے میں, تو وہاں پہ جو یہ کام آپ کریں گے یہ نان اکانومک ایکٹیویٹی ہے. آپ کسی بلائنڈ مین کو سڑک پار کرائیں گے, کسی بلائنڈ انسان کو آپ جب سڑک پار کرائیں گے تو وہاں تو آپ کو پیسہ نہیں ملے گا, لیکن یہ آپ کی ایک انٹرنل سیٹسفیکشن ہے, آپ کو مینٹل سیٹسفیکشن یہاں پہ ملتا ہے. آپ ڈونیشن کریں گے, آپ ڈونیشن دے دیتے ہیں, ڈونیشن سے آپ کا پیسہ تو نکلتا ہی ہے, وہاں تو آپ کو کوئی پیسہ نہیں ملتا, لیکن آپ کیوں ڈونیشن کرتے ہیں؟ آپ ڈونیشن کرتے ہیں کیونکہ آپ کو انٹرنل سیٹسفیکشن ملتا ہے. سو مائی ڈیئر فرینڈس, نان اکانومک ایکٹیویٹیز ہوپ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. نان اکانومک ایکٹیویٹیز دراصل وہ ایکٹیویٹیز ہیں جن ایکٹیویٹیز سے آپ کو انٹرنل سیٹسفیکشن ملتا ہے, جن ایکٹیویٹیز سے آپ کو مینٹل سیٹسفیکشن ملتا ہے, جن ایکٹیویٹیز کے کرنے سے آپ کو کوئی پیسہ تو نہیں ملتا, لیکن ایک انٹرنل سیٹسفیکشن آپ کو ملتا ہے. مائی ڈیئر فرینڈس, ہوپ اکانومک ایکٹیویٹیز اور نان اکانومک ایکٹیویٹیز کا یہ کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. تھینکس فار واچنگ. ہیو اے نائس ڈے.